अस्सलाम वालेकुम। तो भाई बात बीच में रह गई थी। तो अंजीर के पत्तों का हमने एक बार एक मरहम बनाया था, और ये फ़ायदे बतलाने भी इसीलिए हैं क्योंकि ये ग्लैंड के लिए था, जो अक्सर कंठमाला हो जाती गले के अंदर। तो उसमें हमने मरहम किस तरह बनाया था वो आपको मैं बताता हूँ। एक घास होती है दूधी, और ये दूधी घास जो है दो तरह की होती है, एक छोटी एक बड़ी। तो छोटी दूधी लिए हमने 100 ग्राम, और 100 ग्राम लिए हमने अंजीर के पत्ते, और 100 ग्राम अंजीर के पत्तों के साथ में हमने उसमें ज़रा सा डाला सोडा कास्टिक, बिल्कुल। यानी ये 200 ग्राम हो गया तो उसमें 5 ग्राम हमने सोडा कास्टिक डाला। और फिर हमने इसमें जो है देसी मोम 100 ग्राम लिया, और 1 किलो हमने लिया इसमें सरसों का तेल। समझ गए? 100 ग्राम अंजीर के पत्ते, 100 ग्राम छोटी दूधी, और 5 ग्राम सोडा कास्टिक जो कपड़े धोने का होता, और 100 ग्राम मोम, देसी मोम, विलायती मोम नहीं, देसी मोम। और इसमें 1 किलो मिलाया हमने सरसों का तेल। और इस सरसों का तेल मिलाने के बाद में हमने इसकी घुटाई करी, बड़ी मेहनत का काम, और उसको बिल्कुल मरहम की मानिंद कर लिया। और जब ये मरहम की मानिंद हो गया तो हमने हल्का सा चीरा लगा के इसको उन गांठों पर लगाया, उन ट्यूमर पे लगाया, क्योंकि वो भी ट्यूमर ही है ना, कंठमाला। तो जो बहुत सी कंठमालाएँ जो हैं वो फट भी जाती, जो फट गई उसको तो ज़रूरत नहीं है, जो नहीं है तो उसको लगाया। और लगाने के बाद में हमने सबसे पहले इसके ऊपर लगाई ज़रा सी शंख भस्म, शंख की भस्म आती, तो बिल्कुल एक चुटकी से भी कम, और थोड़ा मरहम लेके लकड़ी से वो हमने उस पर लगाया, और ऊपर से हमने इस पे अंजीर का ही पत्ता बांध दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये कंठमाला का मर्ज़ जो है वो बहुत जल्द, यानी आदमी ताज्जुब करेगा, 15 से 20 दिन में वो कंठमाला का जो असर है वो ख़त्म होना शुरू हो गया। ऐसा नहीं है कि सिर्फ लगाने की दवाई दी, इसके लिए हमने खाने की भी दवाई दी। और खाने की दवाइयों में जो है वो कुछ अपने नुस्खे इस्तेमाल करे, कुछ पेटेंट दवाइयाँ इस्तेमाल करी, दोनों तरह की दवाइयाँ इस्तेमाल करी इसमें। क्योंकि हमें कुछ अल्हम्दुलिल्लाह लालच वगैरह तो है नहीं कि हम यही कहेंगे नहीं हमने अपनी दवाइयाँ ही इस्तेमाल करी थी, नहीं। कुछ बाहर की कंपनियों की आयुर्वेद में इस्तेमाल करी थी हमने, और कुछ हमने अपनी बना के इस्तेमाल करी थी। तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि वो जो हमने मरहम लगाया तो मरहम ने ऊपर से और दवाइयों ने अंदर से। वो दवाइयाँ असल क्या है, आदमी लेता हुआ पता नहीं क्यों उसको तकलीफ़ होती कि उसका इलाज बहुत आसानी के साथ हो सकता। हमने जो गोलियां बनाई वो गंधक से बनाई थी, अब गंधक में और भी चीज़ें डाली, तो हमने जो दवाई बनाई थी वो गंधक से बनाई थी। और हमने इसके साथ में जो पेटेंट दवाई ली थी, मैं गंधक की पूरी दवाई अभी नहीं बताऊंगा, तो क्योंकि आदमी के जहन में जो है ये रहता, अरे गंधक तो खुद एक बारूद है। बारूद नहीं है, बल्कि खून साफ़ करने की बेहतरीन दवा है। जिस तरीके से दुनिया में सबसे ज़्यादा बेहतरीन खून साफ़ करने की दवा सम्मुल फार होती है, और सम्मुल फार जो है संख्या है, जहर है, थोड़ा आदमी खा ले तो और उसका तनकिया ना किया जाए, साफ़ ना किया जाए तो मर जाता। और अगर उसका कुछ असरात बाकी रह गया तो एक ज़माना ऐसा आएगा जब इंसान की उम्र 40 साल से ज़्यादा ज़ायद हो जाएगी कि उसको उतनी गर्मी होगी
کہ وہ اس کو برداشت نہیں کر پائے گا۔ یہی وہ الگ بات ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں غصے میں یا اس میں کھا لیتے، حالانکہ دنیا کی سب سے زیادہ خون صاف کرنے والی دوائی جو ہے اس کا نام سنکھیا ہی ہے، سم الفا۔ اس سے زیادہ خون صاف کرنے والی آج تک کوئی دوائی نہیں ہے۔ اسی لیے جب خون کی مرض زیادہ بڑھ جاتا ہے تو لوگوں کو بولتے اخروٹ کھایا کرو، کیونکہ اخروٹ کے اندر بھی سم الفا ہوتا۔ تو اسی طریقے سے ہم نے جو ہے وہ گندھک اس لیے نہیں بتلائی کہ گندھک کے بنانے کا طریقہ جو ہے وہ گھی میں جو ہے اس کو پکانا اور دودھ میں اس کو بجھانا، کتنی بار بجھانا، یہ ایک لمبا میٹر ہے، تو اس لیے اب بات چھوٹی سی کرنی تو انشاءاللہ پھر کبھی اس کے بارے میں بتاؤں گا۔ تو ہم نے گندھک کی گولیاں بنائی تھی جس میں کچھ اور دوائیاں بھی ڈالی تھی، انشاءاللہ وقت آئے گا تو وہ بھی بتلاؤں گا۔ اور ساتھ میں ہم نے ایک گولی آتی آیوروید کی گنڈ مالا، گنڈ مالا کے نام سے وہ گولی آتی، اور ایک ہم نے اس کی ساتھ میں خون صاف کرنے کا شربت بنایا تھا۔ تو یہ 3 چیزیں ہم نے دی، تو اس کو جو ہے گانٹھوں پہ بہت اچھا اثر ہوا، خاص طور سے جو کنٹھ مالا کی گانٹھیں ہوتی، یعنی گلے کے کنٹھ بولے تو گلا، یہ سنسکرت کا نام ہے، تو اس گلے کے اندر جو گانٹھیں ہوتی اور وہ نہیں جاتے، تو اس کو ختم کرنے کے لیے ایک بہترین نسخہ ہے یہ۔ تو میں نے کل آپ لوگوں سے یہ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ کل دوسری چیزیں کم، دوائیاں زیادہ بتلاؤں گا۔ تو آج کی دوائیوں میں یہی ہے۔ اور جب اس طرح کی دوائیاں کھاتے تو تیل، کھٹائی اور مرچی یہ کم کھائیں، کھٹائی تو بالکل نہ کھائیں، اور تیل بھی نہ کھائیں، اصلی گھی کھائیں۔ ایک بات یاد رکھیے، اکثر ڈاکٹر لوگ بھی کہہ دیتے ہیں کہ اصلی گھی کھائے تو کولیسٹرول پیدا ہوتا، وہ الگ الگ طرح کے تیل بتلاتے ہیں، جبکہ حقیقت بات یہ ہے کہ آپ کھانا اگر گرم سے تھوڑا سا ہلکا، یعنی بہت گرم سے درمیانہ کھانا کھائیں گے، ٹھنڈا بھی نہیں کھائیں گے، گرم بھی نہیں کھائیں گے، تو آپ کو کولیسٹرول نہیں بڑھ سکتا۔ آپ دودھ گرم پیجئے، جب بچہ پیدا ہوتا تو اس کی والدہ کے سینے کے اندر جو دودھ پیدا ہوتا اور بچہ جو پیتا وہ بھی گرم ہوتا، اور جیسا کہ ہم لوگوں کا یقین ہے کہ مر کے اگر جنت میں گئے تو وہاں بھی دودھ کی نہریں ہوں گی، تو نہر کا مطلب ہوتا بہتا ہوا پانی۔ آپ کتنی بھی سردی میں چلے جائیے اور نہر کے اندر ہاتھ دیجئے، اگر نہر چل رہی ہے تو وہ گرم پانی ہوگا، ٹھنڈا پانی نہیں ہوگا۔ تو اس لیے جو ہے وہ ٹھنڈا پانی نہیں جمے گا، اس لیے گرم پانی پلائیے، گرم چیزیں ان کو کھلائیے، اور جب گرم چیزیں استعمال کریں گے تو انشاءاللہ کولیسٹرول بھی نہیں بنے گا اور بہترین صحت مند رہیں گے۔ باقی انشاءاللہ کل دعاؤں کی درخواست آپ سے، اور کبھی کسی حضرات نے کوئی زہر وغیرہ کھا لیا ہو تو اس کو بولیے کہ گھی خوب کھایا کریں زندگی میں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔